फाउंडेशन पैदाइश से लेकर मौत तक आपका सहारा बनती है। ईदी बाबा को अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे, उनकी जद्दोजहद से सारा काम चल रहा है। कोई लावारिस बच्चा है और आप उसे नहीं पाल सकते हैं तो आप उसे हमारे झूले में डाल जाएं, खुदा के वास्ते उसे कत्ल ना करें। लोगों को पता है कि मैयत को कैसे गुस्ल करें? अक्सर नहीं होता पता, किसी को पता नहीं होता। लड़ जाते हैं आपस में, कोई भाई भाई में लड़ जाता है, कोई चाचा मामू लड़ने लग जाते हैं। ये सिलसिला जहाँ का दुनिया के गुलिस्तां का, कुलू भरी ज़मीं का, तारों का आसमां का, सारा है काम तेरा, प्यारा है नाम तेरा, प्यारा है नाम तेरा। शुरू करते हैं प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ का खुदा के बाबरकत नाम से, जो यकीनन दिलों के भेद जानता है। आपका मेज़बान मोहम्मद नवाज़ डायरी आपको प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में खुश आमदीद कहता है। आज का प्रोग्राम का मौजू यकीनन मेरी अकब में खड़ी हुई गाड़ी से अंदाज़ा लगा सकते हैं, ईदी फाउंडेशन पर खुसूसी प्रोग्राम कर रहे हैं। लेकिन ईदी फाउंडेशन का ये प्रोग्राम यकीनन अहमियत का हामिल और एक अनोखा इस वजह से भी है कि ईदी फाउंडेशन पैदाइश से लेकर मौत तक आपका सहारा बनती है। हम दिखाएंगे इस ईदी होम में कि किस तरह से जो बच्चे पैदा होते हैं या लावारिस बच्चों को झूलों में कैसे छोड़ के चले जाते हैं, जो लोग अपने प्यारों से खफा होते हैं उनको ईदी फाउंडेशन कैसे अपनाती है। उसी के साथ साथ जब इंसान पैदा होता है तो यकीनन हर एक को पैदा होने के बाद मौत का मज़ा चखना है। जैसे आयत है कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो वो जो मौत का मरहला होता है उस तरह ईदी आपके साथ कैसे रहता है, कफन दफन किसे किया जाता है, और कफन दफन करने वाले जो लोग हैं उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि वो कफन के दौरान क्या मुश्किलात उनको सामने पेश आती हैं, और जब फोत हो जाता है बंदा तो उसके बाद सबसे ज़्यादा उनकी मग़फ़िरत की दुआएं करने के बजाय लोग किस तरह मिल्कियत के तकरार पर लड़ते हैं और वो भी इंतज़ार नहीं करते कि सिर्फ तदफीन हो जाए। तो वो भी दिखाएंगे और पूछेंगे उनसे कठिन मरहले, कठिन तजुर्बात, और वो आपको भी प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में दिखाएंगे। और आपको दिखाएंगे वो गुस्ल खाना जहाँ पर ईदी होम का, जहाँ पर कराची के में आने वाली मैयतों को गुस्ल दिया जाता है। उसी के साथ साथ सद खाना जहाँ पर रखा जाता है मैयतों को, वो भी दिखाएंगे कि कराची में जो लावारिस लाशें लाई जाती हैं उनका रिकॉर्ड कैसे मेंटेन किया जाता है। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में ये एक्सक्लूसिव मनाज़र होंगे तमाम तर जो आप देख सकेंगे प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ की स्क्रीन पर। तो हमारे साथ प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में जुड़े रहिएगा। आज का प्रोग्राम ईदी होम के नाम, और दिखाएंगे कि किस तरह ज़िंदगी से लेकर मौत तक के मराहल ईदी फाउंडेशन तय करता है। हमारे साथ जुड़े रहिए प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में। ईदी सेंटर मौजूद है, ईदी होम का आपको विज़िट करवा रहे हैं। अब्दुल सत्तार ईदी की काविशों से बना हुआ ईदी होम, यहाँ क्या क्या सर्विसेज दस्तयाब हैं उस पर गुफ्तगू करेंगे। और आइए आपको दिखाते हैं, यहाँ पर हम ईदी सेंटर के मेन रिसेप्शन पर अभी मौजूद है, और यहाँ इस ईदी सेंटर में स्टाफ मौजूद है। ईदी होम किसी भी इमरजेंसी की सूरत में 115 पर डायल करें। पूरे पाकिस्तान में एम्बुलेंस सर्विसेज मौजूद है। पूरे पाकिस्तान में किसी भी शहर से एम्बुलेंस सर्विसेज यकीनन दस्तयाब होती हैं। इसके अलावा आप ईदी फाउंडेशन की जो कुर्बानियाँ हैं किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये वो इदारा है कि जहाँ लावारिस लोगों को रखा जाता है, जो मंशियात इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनकी को रिहेबिलिटेट किया जाता है, और बच्चे जो गुमशुदा हो जाते हैं उनको यहाँ रखा जाता है, यतीम बच्चों का इलाज किया जाता है, और मेंटली जो मेंटली रिटार्डेड लोग हैं उनको भी यहाँ पर ट्रीटमेंट की जाती है। तो ईदी सेंटर में कफन दफन से लेकर, पैदाइश से लेकर कफन दफन तक का मामला, तमाम तर चीज़ें यहाँ पर की जाती हैं। तो आज का प्रोग्राम अब्दुल सत्तार ईदी को खराज तहसीन पेश करने के हवाले से कर रहे हैं, और इस तमाम तर प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे शहरोज साहब, ईदी फाउंडेशन के जो है वो सीनियर एम्प्लाई हैं और ऑफिसर हैं जो लीड करते हैं। शहरोज साहब, आप हमें यहाँ ज्वाइन कीजिएगा। तो शहरोज साहब से भी गुफ्तगू करेंगे और पूछेंगे कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें दस्तयाब हैं। शहरोज साहब, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए टाइम निकाला। ईदी फाउंडेशन के साथ बड़े अरसे से आप मुंसलिक हैं, हम देखते हुए आ रहे हैं। क्या कहेंगे आप ईदी फाउंडेशन के हवाले से? सर, ईदी फाउंडेशन एक वो वाहिद इदारा है, फ़िलहाली इदारा से ईदी साहब ने शुरू किया था इंसानियत की खिदमत के लिए। इंसानियत के जज्बा था उनके अंदर, और आज माशाल्लाह सब रज़ाकार उसी मिशन पर गामज़न हैं।
بلا تو یہاں نسل کی تفریق کے یہاں پر خدمت کی جاتی ہے. اور اس برانچ پہ جہاں آپ کھڑے ہیں سوراب بورڈ ایدی سینٹر پہ, یہاں پہ ایدی ہوم ہے, اپنا گھر, خواتین کا شیلٹر ہوم ہے, مردوں کا ہے, یتیم خانہ ہے بچوں کا, نفسیاتی مریض ہوتے ہیں یہاں پر, اور نشے کے عادی افراد کا علاج کیا جاتا ہے, اور مردہ خانہ ہے ہمارے پاس جہاں پر 24 گھنٹے سروس ہے, ایمبولینس سروسز ہے اسی برانچ پہ. تو یہ 5-6 شعبہ جات ہیں جو اسی برانچ پہ ہمارے ہیں. چلو یہاں پر ملازم بھی موجود ہیں, پوچھتے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. کتنے عرصے سے ایدی فاؤنڈیشن کے ساتھ؟ 6 سال سے. 6 سال سے. یہاں پر کیا کرتے ہیں, آپ کو کیا ذمہ داری ہے؟ سر ہمارا کارگو کا کام ہے, تمام سینٹروں میں کھانا پہنچانا ہے اور ایمبولینسوں کا فنڈ لینا ہے, یہی کام. اچھا چلیں. ایمبولینس کے فنڈ سے یاد آیا کہ آپ ہماری پبلک نیوز کی اسکرین سے بھی عوام کو اپیل کر سکتے ہیں فنڈز کے حوالے سے. ہماری عوام سے التماس ہے کہ ایدی میں زیادہ سے زیادہ فنڈ دیں جن کو بہت سخت ضرورت ہے. بالکل بالکل, یہ ہمارا قومی فریضہ بھی ہے. کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ یہاں پر کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں, کس طریقے سے آپ لوگوں یہاں پہ ہمارا یہ کارگو سیکشن ہے. اچھا, یہ ہم لوگوں کو کھانا پہنچاتے ہیں. اس کے علاوہ ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے بھی کام کرتے ہیں. تو یہاں شارف صاحب آپ اگر ہمیں جوائن کریں سامنے ہی, کہ یہ کاؤنٹر ہے جو جی یہ کاؤنٹر ہے ہمارا جسے ہم داخلہ سیکشن کہتے ہیں. پورے کراچی سے کوئی بھی لاوارث ملتا ہے میلز میں, بچہ ہو, بوڑھا ہو یا بیمار ہو, فٹ پاتھ پہ سو رہا ہو, اگر جسٹ ایدی کو کال کرتے ہیں ہماری ایمبولینس پک کر کے اسے یہاں لے آتی ہے. یہاں اس کی فائل بنتی ہے, رجسٹر میں انٹری ہوتی ہے. یہاں پہ ایک انٹری آپ کو دکھائی جائے گی, اس طرح سے ایک انٹری کی جاتی ہے. صحیح. اس کی فائل یہ ابھی کتنی تقریباً انٹریز ہو چکی ہیں؟ 3,50,000 کے قریب انٹریز ہو چکی ہیں. 3,50,000 کے قریب انٹریز ایدی فاؤنڈیشن میں ہو چکی ہیں. جو لاوارث لوگ ہیں ان کو یہاں پر لے کر آیا جاتا ہے اور ایدی فاؤنڈیشن ان کی تمام تر ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں. تو یہ ایک ادارہ جو 3 لاکھ سے زائد لاوارث لوگوں کو یہاں پر وراثت دیتا ہے, جن کا وارث بنتا ہے. عبدالستار ایدی, فیصل ایدی, بلقیس ایدی, ان سب کے وارث بنتے ہیں. یقیناً یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ایدی فاؤنڈیشن, وہ ٹارگٹ کلنگ کا زمانہ ہو یا ہو ہیٹ ویو کا زمانہ, ایدی فاؤنڈیشن کی خدمات یقیناً خراج تحسین. ہیٹ ویو آیا, ٹارگٹ کلنگ ہوئی, شہر نے کیا نہیں دیکھا, بلاسٹ ہوئے. ہم خود ان بلاسٹ اور تمام تر چیزوں کے وٹنس ہیں, چونکہ ہم خود صحافت سے کے پیشے سے وابستہ ہیں. کس طریقے سے ذمہ داریاں نبھاتے ہیں ایدی فاؤنڈیشن؟ سر بس ایدی صاحب کی سکھائی ہوئی ساری تربیت ہیں جو تمام لوگوں کے کام آ رہی ہیں, اور اسی کو ہی آگے رکھتے ہوئے. یہ سامنے ریکارڈ روم ہمیں نظر آ رہا ہے. جی یہ کیا چیز ہے؟ کیمرہ مین اندر جائیں ریکارڈ روم کے لیے. یہ ریکارڈ روم ہے جو ہمارے پاس لاوارث میت ہے یا لاوارث لوگ لائے گئے ہیں, اور لوگوں کے ہینڈ اوور بعد میں. ظاہر ہے جب لاوارث آتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ان کا دنیا میں والی وارث ہوتا ہے, پھر ہم اس کے ورثہ کی تلاش کرتے ہیں, اس کے گھروں پر پہنچاتے ہیں ان کے لوائقین کو. چلیں آپ وزٹ کر رہے ہیں ہمیں ریکارڈ روم کے حوالے سے. اچھا یہ ریکارڈ روم ہے, وہ سامنے, یہ سامنے والا سامنے کی رہ گئی. یہ اگر ہمارا کیمرہ مین دکھا سکیں کہ یہ تقریباً کتنے ہیں لوگ یہاں پر, کس حوالے سے یہ ریکارڈ میں کتنے لوگ درج ہیں آپ کے یہاں؟ یہ تقریباً 80,000 لوگوں کا ریکارڈ درج ہے اس میں. اچھا 80,000 لوگوں کا ریکارڈ درج ہے, جس میں لاوارث میتیں ہیں جو ہمارے قبرستان میں دفن کی گئی ہیں. آج شروع صاحب یہ آپ کو دکھاتے چلیں, یہ ایکسکلوزیو مناظر ہیں آپ کے پاس پبلک نیوز کی اسکرین پر, کہ یہ ریکارڈ روم میں جو لاوارث لوگ لائے جاتے ہیں, لاوارث قبرستان ہے ایدی کا, وہاں پر دفنا دیے جاتے ہیں, ان کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے. بعد میں ان کو نمبر الاٹ کیا جاتا ہے. بعد میں اگر کوئی لواحقین آتے ہیں, ورثہ آتے ہیں, تو وہ ڈیڈ باڈی ان کو ہینڈ اوور کی جاتی ہے, امانت کے طور پر ان کو دفنا دیا جاتا ہے. یہ دیکھیں کہ کس طرح سے ریکارڈ رکھا گیا ہے. وہ گورنمنٹ اداروں کا ریکارڈ نہیں ہے جن کو پھر آگے چل کر آگ لگا دی جاتی ہے. ایک المیہ ہے ہمارے ہاں, لیکن گورننس دیکھیں, ڈسپلن دیکھیں. ایدی فاؤنڈیشن عبدالستار ایدی کی یہ خراج تحسین پیش کر رہے ہیں پروگرام پبلک کی آواز میں, کہ کس طریقے سے ایک ادارہ بنایا گیا ہے اور جن میں والنٹیئرز باقاعدہ کام کرتے ہیں. شارف صاحب یہ ریکارڈ رکھنا, یہ چیزیں کرنا, ایک والنٹیئر بیسس پر اتنا کام کرنا, یہ کس طرح ممکن ہے؟ یہ وقت کی ضرورت بن گئی تھی. اگر اس کو مینٹین نہیں کرتے تو ہمیں دوسری چیزوں میں پریشانیاں ہوتی ہیں. اب انسانیت کی جذبات کے ساتھ ساتھ ہم نے محسوس کیا پرانے دور میں کہ ان چیزوں کو سنبھالنا, ان کی مینٹیننس رکھنا بہت ضروری ہے.
کیونکہ انسان کا معاملہ ہوتا ہے، بعد میں اس کے لیے پولیس میٹر آ جاتے ہیں، کورٹ آرڈرز آ جاتے ہیں کہ یہ بندہ مر گیا تھا، اس کی لاش کہاں گئی، عیدی والوں نے اٹھائی تھی، پھر دفن کی نہیں کی، رکھ دیا، ورثہ کے حوالے کیا، تو وہ ان سب چیزوں کا ریکارڈ ایک جگہ کر کے ہم نے اس میں سنبھال کے رکھا ہے. تو یہ عیدی فاؤنڈیشن کا ریکارڈ جو آپ کو ایکسکلوزیو مناظر دکھا رہے ہیں کہ یہ جو پاکستان میں عیدی کام کر رہا ہے ان کا پورا ریکارڈ یہاں پر موجود ہے. جی عیدی ہوم میں یہاں پر جو سائیکٹرک پیشنٹ ان کا علاج کیا جاتا ہے اور بڑی تعداد میں یہ پیشنٹس بھی موجود ہیں. چلو صاحب یہ او پی ڈی ہوتی ہے، باہر سے آتے ہیں؟ جی یہ پیشنٹ باہر سے آتے ہیں، ہر جمعرات کو فری او پی ڈی کی جاتی ہے ادارے کی طرف سے، جہاں پہ نفسیاتی مریضوں کے لیے دوائیاں فراہم کی جاتی ہیں اور مفت دوائیاں ہوتی ہیں؟ جی مفت دوائیاں دی جاتی ہیں، 15 دن کی، ہر جمعرات کو 15 دن کی دوائیاں دی جاتی ہیں. چلو اماں السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ نہیں ہوتا، طبیعت صحیح نہیں ہے؟ اللہ پاک آپ کو صحت دے گا. کیا ہوا ہے اماں کو؟ آگے بات کیا اماں کیا ہوا ہے؟ بیٹا لڑکے کی دوائی لینے آتی ہے، اچھا کیا ہوا ہے ان کو، کیا ان کا تکلیف؟ دماغ پر لگ گیا تھا. اچھا ماشاء اللہ صحیح ہے. تو یہاں پیسے لیتے ہیں؟ نہیں کچھ نہیں لیتے. مفت میں ہوتی ہے دوائی؟ چلے چلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹے کس کا علاج کرا؟ میں اپنی ٹیبلیٹ خود لینے آئی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. میں اپنے میرا بیبی ایکسپائر ہو گیا نا، اس وجہ سے میرے برین میں تھوڑا ہیمریج ہو گیا تھا، تو اس وجہ سے میں نفسیات کی ٹیبلیٹ لینا اسٹارٹ کی ہے. چلے چلے اللہ پاک. اور میں خود جاب بھی کرتی ہوں، اس لیے اپنی دوائی خود لینے آ جاتی ہوں. اچھا کیا جاب کرتی ہیں؟ جی میں چیکر کی پوسٹ پہ اپلائی کیا ہوا ہے. چیکر کی پوسٹ اپلائی کیا ہے؟ گارمنٹس میں. اب فی الحال ٹیبل سائن مجھے چھوڑ دیا تھا، دوبارہ اپلائی کر دوں گا. اللہ پاک آپ کو جاب پہ بھی لگا دے گا، صحت بھی دے گا انشاءاللہ. یہاں کے ڈاکٹرز بہت اچھے ہیں اور بہت اچھی دوائیاں دیتے ہیں. انجیکشن یہاں کے پریفر ہوتے ہیں اور ٹیبلیٹ سے یہاں سے بہت فائدہ مند ہوتے ہیں. چلے ٹھیک ہو گیا. ٹھیک اماں کیا ہوا ہے؟ اللہ کا شکر ہے بیٹا ٹھیک ہوں. ٹھیک ہے. ہاں ارے بس میں جہاں پہ آتی ہوں وہاں پہ گر جاتی ہوں بس. ہاں بس گر جاتی ہیں، باقی ٹھیک ہے؟ ہاں اللہ کا شکر ہے ٹھیک. گھر میں سب خیریت ہے؟ ہاں رہائش کہاں پر ہے؟ یہ لیش گوٹ 7 نمبر نہیں کراتی. بہت دور رہتی ہیں آپ؟ ہاں بیٹے. کیسے آتی ہیں پھر یہاں؟ میاں ہو گیا فوت، ہاں 2 بچے ہیں، کیا کرے پھر بیٹے. اللہ پاک آپ کو صحت دے گا بابا. آمین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ سر میں ٹھیک ہوں. کیا ہوا ہے؟ سر میں وہ مجھے نا بند چوٹ لگی تھی، اس کی دوائی لینے آیا ہوں، پہلی بار آیا ہوں آج. چلے چلے اللہ پاک صحت دے گا آپ کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ سر اللہ کی بڑی مہربانی ہے، جب ہم نے یہاں سے دوائی لینے شروع کی ہے تو ابھی طبیعت بالکل بہتر ہو گئی ہے. پہلے تو سر حالانکہ میڈیکل سے دوائی لیتا تھا، وہاں سے مہنگی بھی ملتی تھی لیکن کوئی فرق نہیں ہوتا تھا. یہاں سے جب سے شروع کیے اللہ کی مہربانی ہے، بالکل ہمارا جو ہے صحت جو ہے نا. کہاں رہائش؟ رہائش غازی کوٹ میں. غازی کوٹ میں. جی آپ کہاں سے آتے ہیں بابا؟ میں شیر شاہ کالونی سے آتا ہوں. شیر شاہ سے آتے ہیں؟ جی بہت دور ہے. ایدی بابا کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے، بہت اچھے تھے وہ، ان کی جدوجہد سے سارا کام چل رہا ہے. ہم 3 سال سے چھوٹے بھائی کی دوا لینے آ رہے ہیں، کچھ تھوڑا فرق پڑا ہے انشاءاللہ. آپ کہاں سے آئے بابا؟ میں مٹیاری نیو سعید آباد سے. اچھا تو دوائی لینے آئے؟ ہاں میرے بیٹا ہے نا، اس کو چکر آتے تھے، گر جاتے تھے، 8ویں دن چکر آتے تھے. دوسری بار آئے ہیں مگر فرق لگا ہوا ہے. کہاں ہے بیٹا؟ گاؤں میں ہے. تو دوائی لینے آئے ہیں؟ ہاں دوائی لینے آئے، ابھی فرق ہے. فرق ماشاءاللہ فرق. چلے. یہ دیکھیں کہ اگر آپ کو میں دکھا سکوں کہ یہ جو سائیکٹرک پیشنٹس ہیں، بڑی ایک لمبی قطار ہے سائیکٹرک پیشنٹس کی جو یہاں پر آتے ہیں اور علاج کرواتے ہیں. عیدی فاؤنڈیشن کی طرف سے مفت علاج کیا جاتا ہے جو ذہنی مریض ہوتے ہیں ان کو. تو دکھا رہے ہیں آج کا خصوصی پروگرام عیدی فاؤنڈیشن کے نام ہے اور عبدالستار عیدی کے نام ہے. عیدی ہوم میں موجود ہے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. ہم موجود ہیں عیدی فاؤنڈیشن میں اور یہ آپ دیکھیں گے میرے کب میں یہ جھولا پڑا ہوا ہے. یہ جھولے کا مقصد یہ ہے کہ جو وہ بچے جن کو شاید کچھ مختلف لوگ مختلف انداز سے پکارتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ جو بچے پیدا ہونے سے قبل ہی یا پیدا ہونے کے بعد مار دیے جاتے ہیں، جن کے ورثہ ولنگ نہیں ہوتے یا ان کو ناجائز تعلقات کے بنیاد پر پیدا کیا جاتا ہے، لیکن ان کا کیا قصور ہے جو پیدا ہونے والے لوگ ہیں. عبدالستار عیدی نے کانسیپٹ دیا کہ بچوں کو مارو نہیں، یہاں جھولے میں رکھ کے جاؤ اور ان کو سنبھالے گی عیدی فاؤنڈیشن. اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے کہ یہ جھولا عیدی فاؤنڈیشن کی ہر جگہ پر
ہر مقام پر اگر عیدی کی کوئی پکٹ بنی ہوئی ہے, عیدی کی کوئی ایمبولنس کھڑی ہے یا عیدی کی کوئی آفس ہے, تو اس کے باہر یہ جھولا پڑا ہوا ہوتا ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی بچہ لاوارث ہو یا آپ ان کو آن نہیں کرنا چاہتے تو ان کو اس جھولے میں رکھ کے جائیں. وہ لوگ یہاں پر عیدی کے ملازمین ان کو لے جاتے ہیں. شہرو صاحب کیا کانسیپٹ ہے اس جھولے کا؟ جی سر, بالکل یہی کانسیپٹ ہے اس کا کہ اگر کوئی لاوارث بچہ ہے اور آپ اسے نہیں پال سکتے ہیں تو آپ اسے ہمارے جھولے میں ڈال جائیں, خدا کے واسطے اسے قتل نہ کریں. آج بھی اسی بات پر ہمیں یہی مشن تھا عیدی صاحب کا کہ کوئی بھی بچہ ہے اسے آپ ہمارے جھولے میں ڈال جائیں. عیدی فاؤنڈیشن اس کو پالے گا. اس کی ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے. بچوں کو قتل کرنے کے بجائے اس جھولے میں لے کر ڈال دیا جاتا ہے. یہاں پر ملازمین موجود ہیں, ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماں کیسی ہیں آپ؟ جی اللہ کا تھوڑا سا قریب آئیں گی آپ؟ جی جی یہ بتائیے گا کتنے عرصے سے آپ عیدی فاؤنڈیشن کے ساتھ ہیں؟ مجھے 2 سال ہوئے ابھی. 2 سال. 2 سال میں کبھی یہ بچے کوئی رکھ کے جاتا ہے یہاں؟ جی جی کافی بچے ہیں. کافی بچے ہیں. تو کیا آپ ان سے پوچھتے ہیں یا کچھ پوچھتے نہیں؟ نہیں, وہ بس ڈال کے چلے جاتے ہیں اور پھر آپ اٹھا لیتے ہیں؟ ہم لوگ اٹھا کے پھر ہم وہاں پہ میٹھا دس سینٹر ہے نا, بلکیس ایدی کے پاس پہنچا دیتے ہیں. اچھا, بلکیس ایدی کے پاس پہنچا. تو آپ پوچھتے نہیں ہیں ان سے؟ نہیں, وہ بتانے کے قابل تھا اور جب ڈال کے چلے جاتے ہیں. اچھا چلے. تو یہ اس جھولے کا کنسیپٹ کہ آپ کسی کو قتل نہ کریں, اس جھولے میں ڈال کے جائیں تاکہ عبدالستار عیدی ان کو اون کرے گا. جو لاوارث ہوتا ہے ان کا باپ عبدالستار عیدی ہوتا ہے, اون کرتے ہیں اور عیدی فاؤنڈیشن ان کو پالتا ہے. پروگرام پبلک کی آواز میں خصوصی طور پر دکھا رہے ہیں کہ عیدی ہوم میں کیا کیا سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. جی ہم موجود ہیں عیدی کے سرد خانے میں اور یہاں پر کفن دفن کیا جاتا ہے. کفن دفن کا انتظام یہاں عیدی فاؤنڈیشن کی طرف سے کیا جاتا ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. شہرو صاحب یہ غسل خانہ ہے؟ جی سر, یہ غسل خانہ ہے عیدی فاؤنڈیشن. عیدی کا کسی اور جگہ پر بھی یہ غسل خانہ ہے؟ جی, ہمارے کراچی میں 3 غسل خانے ہیں. ایک یہ عیدی ہوم کراچی میں جہاں آپ کھڑے سوراب روڈ میں, ایک موسیٰ لین ڈیاری ٹاؤن ڈسٹرکٹ ساؤتھ ہے, اور تیسرا ہمارا کورنگی 5 نمبر میں. اچھا چلے. تو یہ عیدی غسل خانہ غسل کفن کے حوالے سے یہاں ملازمین سے بھی گفتگو کریں گے اور دکھائیں گے آپ کو کہ یہ کس طریقے سے غسل کیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر غسل دیا جاتا ہے پاک کراچی میں مختلف جگہوں پر, اور لوگوں کو غسل کے لیے یہاں لایا جاتا ہے مردہ خانہ میں جن میتوں کو. تو یہ دیکھیں کہ یہ پورا غسل کے حوالے سے انتظامات کیے مکمل ہوتے ہیں اور یہاں پر غسل دیا جاتا ہے. آپ بتائیے کتنے عرصے سے ہیں آپ یہاں پر؟ ادھر میرے کو 3-4 سال ہوئے. 4 سال ہو گئے. تو روزانہ کی بنیاد پر یہاں کتنے میت لائے جاتے ہیں؟ یہ تقریباً 40-45 آ جاتے ہیں. میت لاتے ہیں جی. اور پھر ان کو غسل دیا جاتا ہے. کتنے منٹ میں غسل ہو جاتا ہے؟ تقریباً گھنٹہ لگ جاتا ہے غسل میں. 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے. تو باقی جو لاوارث ہوتے ہیں ان کو کیسے کرتے ہیں؟ ان کو بھی یہی طریقہ جو غصہ کو دیتے ہیں. وہ ان کی کوئی فیس ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے؟ نہیں, ایسے ہی اگر جو دے کر جائے تو ٹھیک ہے, ورنہ ادارے کی طرف سے. ہاں باقی ادارے کی طرف سے ہوتا ہے. ہاں. اور ویسے لوگوں کو ایک تاثر ہے کہ جو میتیں ہوتی ہیں ان کو غسل دینے سے خوف ہوتا ہے لوگوں کو, خواب میں آنا, ایسا کوئی واقعہ ہوا؟ نہیں, ہمارے ساتھ کبھی نہیں ہوا. غصہ ڈرتے ہیں جو لے کے آتے ہیں. ہم تو ہمارے کو تو ادھر کوئی ایسا جو موقع نہیں آیا حادثہ کوئی نظر. ویسے یہ آپ لوگ غسل دیتے ہو جی, تو کن لوگوں کو غسل دینے میں آپ کو زیادہ کبھی تکلیف ہوتی ہو, غم ہوتا ہے؟ تکلیف کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے. جو جیسے غسل ہے طریقہ کار ہے مسلمان کا, طریقہ کار استعمال کرتے ہیں انہوں کے سامنے, غصہ کے سامنے ہی. اچھا جی جی. ویسے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ کون سی عمر کے جو جستے آپ کی میت آتی جس پہ آپ کو غم ہوتا ہو جاتا ہو کہ یار ان کو بھی زندہ رہنا تھا؟ چھوٹے 16-17 سال کے یا 15 سال کے 20 سال کے
आते हैं ज़्यादा तो थोड़ा कम होता है। इंसान को इतनी उम्र में जा रहा है तो इसको रहना चाहिए इधर मजीद रहना। जी। तो दूसरी बात, ये जो मैयतें होती हैं अमूमन लोग क्या गलतियां करते हैं? अगर पब्लिक न्यूज़ की स्क्रीन पर देखें तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे कि क्या कोई बुनियादी गलती करते हैं जो नहीं करनी चाहिए? अक्सर ये गुस्सा जो ना मिल के करना चाहिए, इधर नज़दीक आने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, ये अपने अपने प्यारे के नज़दीक आने के लिए तैयार नहीं है कोई। क्यों? बस वो ये कोरोना की वजह से लोग ज़्यादा अक्सर डरते हैं, दूर खड़े होते हैं। तो पानी डालता कोई भी जो ऐसे होते हैं 100 में 1 बंदा। अच्छा। बाकी अक्सर जो है ज़्यादा हमारे साथ खड़े नहीं होते हैं। नहीं उनको हम ही गुस्ल देते हैं तैयार करके, उनको समझा के रहा। मतलब अपना जो ब्लड है अपना वो भी खड़े होने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? बस ये इसी डर के मारे, बस हम वो तो जा रहा है पर वो आगे वाले डर रहे हैं उससे। आगे वाले डर रहे हैं? घर वाले जो आते हैं मिलने के, लेकिन मिल्कियत में तो जल्दी जल्दी उसके हाथ डालते हैं। वो ही ना, मिल्कत में तो पहले सारे लड़ाई कर रहे हैं। हाँ। अच्छा, कभी ऐसे हुआ है कि अंदर आप गुस्ल दे रहे हो, बाहर लड़ाई मिल्कियत में हो रही है? अभी रात को ये जो गुस्ल हुआ है उसमें मैयत को अभी गुस्ल नहीं दिया गया है, पहले उन लोगों की लड़ाई चल रही थी। अच्छा। हाँ, अभी मैंने थोड़ी देर हुई है गुस्ल किया है, वो भी ऐसे ही कर रहे थे, इधर आने के लिए था, देखा भी नहीं उसको। अच्छा। हम लोगों ने गुस्ल करके अंदर रख दिया, वो ऐसे चले गए हैं बस। अच्छा। रख दो आप, हम देख लेंगे बाद में देख लेंगे। ये तरीक़ेकार है। ज़्यादा अक्सर जो ना ये डर के मारे, और मिल्कत में तो शरीक हैं ऐसे ही, जो ज़्यादा रिश्तेदार हैं वो। तो अब किसी जो लोग आपके यहाँ आते हैं तो उनमें कोई अट्रैक्शन होती है मैयत में? कोई ख़ास कभी हुआ कि यार ये अट्रैक्ट कर रहा है आपको, कोई नूरानियत, कोई ऐसी कोई? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। नेक जो आते हैं लोग? हाँ, नेक बंदे आते हैं जो ऐसे नूरानी चेहरा बिल्कुल, कोई उन्होंने जो ना साफ सुथरे, सफाई वगैरह हर चीज़ में सफाई सुथराई होती है। बिल्कुल। कौम को क्या पैगाम देंगे आप जो ये मैयत फोत होने से कबल ही झगड़े फसाद पैदा करते? मैयत को ये बस गुस्ल करवाते हैं, उसी टाइम पे शामिल होकर गुस्ल करवाएं, उनों के साथ मिल के मौलवी के साथ गुस्ल करें तो अच्छी बात है। क्यों, मैयत को भी सवाब होगा, उन को भी सवाब होगा। तो इसी हवाले से मैं बोल रहा हूँ, तो मिल के करें। उससे बाद में जो भी फटे करते रहें, कोई मसला आपस में करते रहें भले कोई, लेकिन कम से कम आप उस वक्त जो है वो उस वक्त मिलना चाहिए। उनको भी साथ पानी डालना चाहिए, साबुन लगाना चाहिए। जैसे गुस्ल दिया जाता है तो देख लें कैसे गुस्ल हो रहा है। लोगों को पता है कि मैयत को कैसे गुस्ल देंगे? अंदाज़ा नहीं है, अक्सर नहीं होता पता, किसी को पता नहीं होता। अच्छा। हाँ, बाकी तो मुसलमान होने के नाते हमें पता होना चाहिए, पता होना चाहिए। नमाज जनाजा वो शरीक होंगे तो गुस्ल का पता लगेगा ना। ये तो बुनियादी चीज़ें हैं ना। हाँ ना, इसमें शरीक होना, साथ मिल के करें, पता लगे, भले घर पे गुस्ल कर लें, वो अच्छी बात है। यही तरीक़ेकार है। अच्छा, चले, हमें दुआओं में याद रखिएगा और आप बड़ी खिदमत कर रहे हैं। कोरोना वायरस के दौरान एक तासुर था कि अपना भी करीब नहीं आता था। जी। उस वक्त कितने लोगों को कोविड-19 के दौरान गुस्ल कराते थे रोज़ाना? तकरीबन हमारे पास कोरोना के पेशेंट 40-45 आ जाते। 10 जो न ऐसे कोरोना के नहीं थे, ज़्यादा अक्सर जो न कोरोना के आ रहे थे। सही। तो घर वाले नज़दीक आने के लिए तैयार नहीं थे, देखने के लिए तैयार नहीं थे। अक्सर उनको गवर्नमेंट भी नज़दीक नहीं आने दे रही थी। तो जो तरीक़ेकार थी, हम गुस्ल करके तैयार करके देते, कब्रिस्तान तक भी हम दफन करके आते थे। आपको खौफ नहीं होता? नहीं, हमारे खौफ कभी भी नहीं हुआ। अच्छा। हाँ, मतलब आपको यहाँ कौन ले आया है गुस्ल के काम? मेरे को इधर इस्माइल व्यानी साहब लेके आए हैं। इस्माइल व्यानी साहब इदी विलेज आ रहे हैं। अच्छा, वो बड़े नेक बंदे हैं। हाँ, वो ले आया। आपको क्या कहा? उसने बोला जो है सदखाने में काम करो, मिलके जो है जो तरीक़ेकार है गुस्ल की वो भी सीख लो। कहाँ है आप?
रिहाइश मेरी टंडोल हायर में। टंडोल है। फैमिली? फैमिली उधर है। तो उनको पता है कि आप कहाँ पर क्या काम करते हैं? हाँ पता है। तो कभी आपसे पूछते हैं कि बाबा आप गुस्ल करवाते हैं? जी जी। अच्छा जी। कभी आए हैं यहाँ पर? नहीं इधर बाराड़ी के लोग हैं, हम शहर में नहीं फैमिली को नहीं लेके आते हैं। अच्छा चले, अल्लाह पाक आपकी फैमिली को भी खुश रखेगा। बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, सवाब का काम कर रहे हैं जो शायद हर एक बंदा नहीं करता, जो खुदा किसी को सिलेक्ट करता है इस काम के लिए। नहीं काम। अच्छा एक और चीज़ आपसे मैं जानना चाहूँगा कि मसकशुदा लाशें कराची में मिलना का हिस्सा है। आप भी देहात से ताल्लुक़ रखते हैं, हम भी देहाती हैं। जी जी। तो आप उसको कैसे गुस्ल करवाते हैं, कैसे उनको टैकल करते हैं? जो सड़ी हुई गली हुई लाशें होती हैं, जो पुरानी लाशें होती हैं, जो सड़ी हुई होती है, पानी की डूबी हुई होती है, उसका तयम्मा होता है। अब उसका गुस्ल का पानी नहीं लगाया जाता, पानी लगाएंगे तो ज़्यादा पिघल जाके ख़राब हो जाती है। इस तरीके से जली हुई को भी इस पर तयम्मा ही होता है, वो जो ख़राब होती है उसको भी तयम्मा ही होता है। तयम्मा के बावजूद फिर जो को कफन के यहाँ ले आते हैं तो अपने वर्षा भी करीब नहीं आती क्योंकि उनमें बहुत ज़्यादा एक जी स्मेल होती है। तो फिर आप मुस्लिम को भी करते हैं? जी जी जी। इनकार करते हैं कभी कि नहीं हम नहीं करते? नहीं कभी इनकार नहीं किया, किसी पर भी नहीं? किसी के ऊपर, कितनी भले ख़राब हो, कितनी भी ख़राब, टुकड़े आती हैं, जली हुई आती हैं, ख़राब बाटियाँ आती हैं। कभी हम लोगों ने इतराज़ नहीं किया तो इसको नहीं करेंगे, ले जाओ दूसरी जगह में जहाँ पर ऐसे दफन कर दो। उनको तैयार करके जैसे जब आप सोते हैं तो क्या सोच कर सोते हैं? दुरूद पढ़ के सो जाते हैं, कोई कुछ भी नहीं होता। कभी कोई ख्वाब आया? नहीं। अच्छा एक चीज़ है कि लोगों का एक तासर है कि गुस्ल जो देते हैं फिर वो सारा दिन ये काम करते हैं, उनको नींद नहीं आती? क्या नींद नहीं आती? बिल्कुल नींद आराम से आ जाती है, सुकून से। पूरा दिन काम करते हैं तो रात को इतने बस खाना भी कभी खाया या नहीं खाया, बस जाके बिस्तर में लेट गए। अच्छा जी जी। तो कोई खौफ नहीं होता, कोई खौफ वगैरह कोई कुछ नहीं आता। तो सुकून से जाकर सो जाते हैं। जी। अब उस पर आपके यहाँ डेड बॉडीज जो आती है उस पर आपकी सैलरी फिक्स होती है या वैसे होती है तनख्वाह? तनख्वाह हमारी है तकरीबन अलग से है। बाकी मैयत वाले हैं, अब जैसे मर्जी है। चले ज़बरदस्त है। अल्लाह पाक आपको खुश रखे जी। कौमी फरीज़ा सर अंजाम देते हैं। पब्लिक न्यूज़ की टीम पब्लिक की आवाज़ आपको खराज तहसीन पेश करती है कि आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं। कौन के नाम कोई पैगाम, आप मुसलमानों के नाम कोई पैगाम देना चाहिए? मुसलमानों को मैं यही बोल रहा हूँ, आप मिल के करें। गुस्ल में जब मैयत लेके आते हो तो आप शरीक होके मौलवी के साथ गुस्ल करोगे, उतना आपको भी सवाब मिलेगा, मैयत को भी सवाब मिलेगा, आगे भी जन्नत का हकदार वो बन जाएगा। उसके ऊपर थोड़ी को जो है प्रॉब्लम आगे की कम हो जाएगी। तो ये आपको दिखा रहे हैं कि ईदी फाउंडेशन की जानिब से ये तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं। गुस्ल का काम जो है वो यहाँ पर सर अंजाम दिया जाता है। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हम दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये ईदी का सैद खाना है और जहाँ पर ईदी फाउंडेशन की जानिब से ये मैयतों को रखा जाता है। तो ये वो सर्द खाना है जहाँ पर जस्ते खाकी पड़े हुए होते हैं, तो वो जो है वो यहाँ जस्ते खाकी को रखा जाता है। हम चूँकि हम खुद यहाँ कैमरा रूल्स, कवानीन, मीडिया इथिक्स और लॉज को फॉलो करने वाले लोग हैं। कानून के तालिबे इल्म में, सहाफ़त में एक पेशा वाराना डिग्री हासिल करके इस काम को सर अंजाम दे रहे हैं। तो तमाम तर कवानीन को सामने रखते हुए ईदी फाउंडेशन के इस सर्द खाने में नहीं जा रहे, लेकिन अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके हसन अली कि ये सर्द खाना है जहाँ पर ईदी फाउंडेशन के जो मैयतें हैं, पूरी कराची की जो मैयतें हैं वो वारिस हों लावारिस हों, उनको अंदर लेकर जाया जाता है, रखा जाता है अमानत के तौर पर। शरो साहब कितनी गुंजाइश होती है यहाँ? सर हमारे पास 300 डेड बॉडीज़ की गुंजाइश है अंदर सर। इस वक्त कितनी पड़ी हुई है? इस वक्त हमारे पास ऑलमोस्ट 150 है।
150 के करीब पड़ी हुई है। जिसमें हमारे पास लावारिस मैयतें भी हैं और लवाकिन वाली मैयतें भी हैं जो यहाँ पर आती हैं और गुस्ल कफन या किसी वजह से वो रखवा देते हैं अमानतन के लोग रिश्तेदार बाहर मुल्क से आ रहे हैं, उसके बाद फिर वो ले जाते हैं यहाँ से। अच्छा, तो यहाँ पर अमानत के तौर पर जी जी। और अगर लावारिस है तो कितने दिन तक रखते हैं? सर लावारिस मैयतें हम 3 दिन तक रखते हैं। 3 दिन के बाद फिर उसका प्रोसीजर है तदफीन का, अमानतन उसको दफना दिया जाता है। जी जी। तो बाकी वरना यहाँ पर रखी हुई गन्ना यहाँ रखी होती है 3 दिन तक। और आप इसको फ्रीज करते हैं, कैसे करते हैं? क्या अंदर जैसे एयर कंडीशन से? जी सर, अंदर प्लांट है हमारा, कंप्रेसर लगा हुआ है, चिलर प्लांट जैसे बोलते हैं, पूरा लगा है जो माइनस टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। माइनस टेम्परेचर को मेंटेन रखता है जिससे इंसानी जिस्म खराब होने से बच जाता है कुछ दिन। आम डेड बॉडी कितने दिन तक रखी जा सकती है माइनस टेम्परेचर? माइनस टेम्परेचर पे 6-7 दिन तक हो जाती है अगर नॉर्मल है, और अगर किसी डिजीज़ की वजह से है तो उसे कोशिश ये करनी चाहिए कि जल्द से जल्द दफन कर दिया जाए। अच्छा, वैसे कितने दिन तक डिजीज़ वाली बॉडी भी रखी जा सकती है? ज़्यादा वो डिपेंड करता है बॉडीज़ की कंडीशन पे। कुछ बॉडीज़ ऐसी होती हैं कि अंदर उनके कोई वायरस या कोई ऐसी बीमारी होती है जिसकी वजह से उनका जिस्म गल रहा होता है, तो वो ज़्यादा दिन नहीं चल पाती, 24 घंटे बाद बस इनफ है उनका। तो कोई बंदा अंदर जाके चेक करता रहता है क्या? जी जी, बंदे हमारे हैं तैनात जो। कोई ड्यूटी इस वक्त कौन है ड्यूटी पर? ये ड्यूटी पर है हमारे ये आप आ जाइए। कितनी जस्ते खाकी अंदर पड़े हुए? मैयतें? हाँ, मैयतें अभी तो काफ़ी आई हुई हैं, रात की भी आई हुई हैं, दिन की भी आई हुई हैं। कुछ लोग आते हैं रात में रखवा के सुबह ले जाते हैं, कुछ लोग सुबह आते हैं शाम में ले जाते हैं, मतलब नमाज के अनकरीब लेके चले जाते हैं मैयतें। अच्छा जी सर। तो वैसे कोरोना वायरस के बाद तासर है कि बहुत ज़्यादा अफवाह हो रही हैं, आपको क्या लगता है कि वाकई अफवाह हो रही है? हो रही तो है सर, क्योंकि इतनी मैयतें जिस तरीके से आ रही हैं कोरोना की हमारे पास, तो कोरोना मतलब फिर से मेरे ख्याल से स्टार्ट हो गया है कोरोना। अच्छा। जी। अभी कितनी एक दिन में कितनी आ जाती है एवरेज? कभी 2 आ जाती हैं, कभी 5 आ जाती हैं, मतलब उस हिसाब से नहीं है जो पहले कोविड-19 चल। कितने अरसे से यहाँ पर? तकरीबन 1 साल हो गया सर। 1 साल हो? जी सर। तो 1 साल में मुझे एक थोड़ा सा समझाइएगा कि जो डेड बॉडीज होती है वो कितने दिन तक रखी जा सकती है? 2 से 3 दिन तक रखते हैं सर ज़्यादातर। ज़्यादा से 3 दिन तक? 3 दिन तक, उससे ज़्यादा नहीं? उससे ज़्यादा नहीं रखते। अच्छा, अगर आप डेड बॉडीज 2 से 3 दिन तक रखते हैं जी तो उनकी क्या हालत तब्दील हो जाती है क्या? लाजम तब्दील होती है, क्योंकि अंदर माइनस डिग्री चल रहा है ठंडक, तो बॉडी में कुछ चेंजिंग आ जाती है, हल्की बुल्की चेंजिंग आ जाती है, बाकी तो बॉडी फ्रेश ही रहती है के साथ। बॉडी फ्रेश रहती है जी। लेकिन अगर कोई डिजीज़ की वजह से आता है तो फिर वो कितने दिन तक रखते हैं? उसको तो कोशिश करते हैं कि हम लोग पहले ये प्रोसेस करते हैं कि जल्द से जल्द हम लोग इसको मतलब तकसीम के लिए भिजवा दें, अगर नहीं हो सकता है तो 2 दिन, आखिरी 3 दिन, यही हिसाब में 3 दिन तक। जी। तो अमूमन ऐसा भी हुआ है कि लोग डेड बॉडी रखवा के जाए कि हम आ रहे हैं फिर आए ही नहीं? नहीं, ऐसा तो कभी आज तक हुआ नहीं है हमारे नज़र में, मतलब 1 साल में मेरी ड्यूटी में तो हुआ नहीं है, बाकी इससे पहले हुआ हो वो तो मुझे नहीं पता सर। आपकी इस मैयत ईदी सद खाने में कौन लाया? मैयत सद खाने में मेरे मामू हैं, उन्होंने लाए थे। उनके मैंने इस नौकरी से? जी जी बिल्कुल, ये तो एक नेकी का काम है सर, एक हिसाब से देखा जाए तो नए नए आए होंगे तो थोड़ा बहुत घबराहट तो? नहीं, इस चीज़ में नहीं हुई है आज तक, नहीं। पहले मतलब मेडिकल फील्ड में भी मैंने जॉब किया है, मतलब यहाँ से आउट ऑफ सिटी में, उधर मेडिकल में मतलब मैंने 3 साल मेडिकल में भी काम किया NRSP के साथ उस थ्रू में, इसलिए मतलब थोड़ा हम लोगों का एक आदत बन जाती है बंदों की, मतलब मैयतें देख के दिल से मतलब डर, मतलब वो हिसाब में डर नहीं रहता, मतलब कम हो जाता है। अब कुछ लोग ऐसे आते हैं कि वो रो रहे होते हैं, उनको भी लेके उसी हिसाब में चलना पड़ता है कि वो लड़ाई झगड़े नहीं करे, क्योंकि कुछ लोग यहाँ आते हैं आपस में लड़ने लग जाते हैं, उनको भी आराम से उसी हिसाब से उनको बिठा के फिर लड़ जाते हैं आपस में, कोई भाई लड़ जाता है, कोई चाचा मामू लड़ने लग जाते हैं, ऐसे लड़ने लग जाते हैं मैयत। होता है कि लोग मिल्कियत प्रॉपर्टी के मामला? जी सर, इसी मामले में लड़ते हैं आपस में, फिर हम उनको समझाते हैं कि आपकी मैयत यहाँ रखिए, लड़े नहीं आप, इस टाइम में तो बिल्कुल नहीं लड़ें, मैयत तकसीम हो जाए उसके बाद आप बैठ के बात करें, कोई हल निकालें, लड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। हम इस तरीके से उनको समझा के यहाँ से रुखसत करते हैं। तो लोगों को ये भी नहीं है कि अभी हम ताज़ी मैयत हुई है और अभी हम बस सर तदफीन के मामला को डिस्कस करें, प्रॉपर्टी के मामला को डिस्कस करें, बस वो समझते ही नहीं है ना, क्योंकि बस आपस में इन लोगों में पता नहीं क्या घर से ही इनका कोई चल रहा होता है, फड्डा यहाँ तक पहुँचना, वो फड्डा यहाँ भी चल रहा होता है, फिर हम प्यार से समझा के उनको बिठा के समझाते हैं, फिर कुछ लोग समझ जाते हैं, कुछ लोग लड़ रहे होते हैं, यहाँ से चले जाते हैं। तो प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में मौजूद हैं ईदी होम में,
اور عیدی ہوم میں گفتگو کی ہم نے عیدی ہوم میں کہ کس طریقے سے ان میتوں کو رکھا جاتا ہے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے پروگرام پبلک کی آواز میں, اور ہم نے تمام تر پہلو آپ کو دکھائے کہ عیدی فاؤنڈیشن کس طرح سے کام کرتا ہے. عیدی ہوم سے ہم نے پروگرام کی شروعات کی, اور اس کے بعد ہم عیدی سرد خانے پر موجود ہیں جہاں پر میتیں رکھی جاتی ہیں. تو پروگرام پبلک کی آواز میں ہماری کوشش تھی کہ پیدا ہونے سے لے کر فوت ہونے تک کس طرح کا پروسیس ہوتا ہے, وہ عیدی ولیج, عیدی ہوم کس طرح سے سر انجام دیتے ہیں. تو یقیناً خراج تحسین پیش کرتے ہیں پروگرام پبلک کی آواز میں. امید کرتے ہیں کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کا میزبان محمد نواز ڈائری پروگرام پبلک کی آواز میں پیش ہوگا. تب تک کے لیے میری کیمرہ ٹیم عبداللہ بدر, حسن علی اور ٹیکنیکل ٹیم محمد عرفان اور امجد جاوید کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.